वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, रावलपिंडी में पुलिस ने बानी पीटीआई की तीनों बहनों को हिरासत में ले लिया है। अलीमा खान, नूरीन खान, अजमा खान को अडियाला रोड पर जेर तामीर प्लाजा से गिरफ्तार किया गया। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब, नियाजुल्लाह नियाजी को भी हिरासत में लिया गया है। अहमद बच्चर, हामिद रजा, जरताज गुल समेत दीगर रहनुमाओं को भी हिरासत में लिया गया है। रहनुमाओं को हिरासत में लेकर पुलिस के कैरी वैन्स में नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। बाबर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। बाबर, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है वहां पर? देखिए, सबसे पहले तो ये बताता चलूं, मैं इस वक्त अडियाला रोड पे मौजूद हूँ और ये वो जेरे तामीर प्लाजा है जहाँ पे आज पुलिस ने डिस्पर्स किया तो तीनों बहनें, उनके कजन कासिम और पोजीशन लीडर अहमद बच्चड़ और साहबजादा हामिद रजा और दीगर रहनुमा इसमें मौजूद थे। जबकि गोरखपुर के मकाम पर उमर अयूब जो अपोजिशन लीडर है उनको इस जानिब आने नहीं दिया गया। 3 घंटे वो डिटेन रहे। उसके बाद वो एक मोटरसाइकिल पे रास्ता बदल के यहाँ पे पहुंचे। पुलिस ने इनको 5:30 बजे का टाइम दिया था कि आप यहाँ से डिस्पर्स हो जाएं, बसूरत दीगर आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इनको वार्म किया गया, मुज़ाकरात किए गए, फिर डेडलाइन खत्म होने पर इनको वारंट गिरफ्तारी दिखाए गए कि हम आपको गिरफ्तार करेंगे, जिसमें बानी पीटीआई की तीनों बहनें हैं, उनके कजन कासिम है, उमर अयूब जो अपोजिशन लीडर है, अहमद बच्चड़ है, उनके वारंट गिरफ्तारी तो साहबजादा हामिद रजा। उन्होंने कहा कि हमें गिरफ्तार करें, मुकदमा दर्ज करें, कुछ भी कर लें, लेकिन मुलाकात किए बगैर हम यहाँ से नहीं जाएंगे। यूं इनकी ये मुज़ाकरात भी नाकाम हुए। फिर इनको बाकायदा तौर पर यहाँ पे एक प्रिजनर्स वैन जो बड़ी बस होती है अडियाला जेल में जिसको कैदियों को लाया जाता है, यहाँ पे पुलिस की भारी नफरी पहुंची। एसपी सदर बैरूनी है, डीएसपी और 3 से 4 थानों की पुलिस यहाँ पे जमा रही और फिर उन्होंने यहाँ पे इनको इस बस में मुंतकिल किया। जाते जाते अलीमा खानम और उमर अयूब ये बात करके गए हैं कि वो जो है गिरफ्तार हो या रिहा हो, कुछ भी हो, वो उन आईनी और कानूनी उनका हक है, बानी पीटीआई से उनकी मुलाकात करवाई जाए। तो बाबर, ये बताइए किन किन का नाम लिस्ट में शामिल था जिन्होंने आज बानी से मुलाकात करनी थी? देखिए, लिस्ट का नाम, लिस्ट बाकायदा तौर पर जेल हुकाम को, इस लिस्ट में जो उमर अयूब हैं, जरताज गुल हैं, नियाजुल्लाह नियाजी और दीगर जो वकला हैं, 6 से 7 रुकनी ये पूरी लिस्ट थी जो दी गई। लेकिन जेल के अंदर उस गेट तक ही कोई नहीं पहुंच सका जहां पे वो जाते, अंदर जाने की उनको इजाजत दी जाती। जेल के दोनों अतराफ से आने वाले जो मरकजी अडाला रोड पर दागल के मकाम पर और गोरखपुर के मकाम पर नाके लगे हुए थे और इन्हीं नाकों पर इन रहनुमाओं और कारकुनों को रोक के रखा और फिर यहाँ से ये जब पुलिस ने डिस्पर्स किया और धक्कम भेल हुई तो फिर इस प्लाजा में इन्होंने पनाह ली और तकरीबन 2 से 3 घंटे इस प्लाजा जो जेर तामीर है इसके फर्श पे ये लोग बैठे रहे, इंतजार करते रहे कि इन्हें इजाज़त दी जाए। लेकिन पुलिस ने फिर इनसे मुज़ाकरात किए, पुरअमन तौर पर जाने का भी कहा, फिर मुज़ाकरात भी किए, वारंट गिरफ्तारी भी दिखाए और उसके बाद जब मुद्दत ख़त्म हुई तो फिर एक प्रिजनर्स वैन जो बस होती है उनमें 7 जो है पीटीआई के रहनुमा, जिसमें तीनों बहनें, उनके कज़न और इसके साथ साथ उमर अयूब हैं और अहमद बच्चड़ हैं और साहबजादा हामिद रजा, इनको इस बस में लेके गए, इनको मुंतकिल किया गया, हिरासत में लिया गया। अभी पुलिस हुकाम ने ये नहीं बताया कि अब इनको कहाँ ले जाके मुंतकिल किया जाएगा, इनको छोड़ दिया जाएगा, रिहा किया जाएगा। लेकिन ये रहनुमा जाते जाते उमर अयूब और अलीमा खानम ये कह गई कि कुछ भी कर लें, हम फिर आके यहाँ बैठेंगे और मुलाकात किए बगैर वापस नहीं जाएंगे। यूँ इस वक्त चक्री रोड के दूर अफ्तादा इलाकों में बताया गया है कि वो बस मौजूद है और वो तकरीबन आगे की जानिब जा रही है और इनके साथ साथ पुलिस ने इनकी बस जो गाड़ियां थी, जो इन रहनुमाओं की गाड़ियां थी, उनको भी जाने की इजाज़त दी है। ताहम बाकायदा तौर पर यह नहीं बताया गया कि गिरफ्तार करेंगे या रिहा करेंगे। जी तो बाबर ये बताइए, क्या पिंडी की हुदूद से बाहर ले जाने का इम्कान है? जी हाँ, पिंडी या चक्री रोड बहुत लंबा है, जो चक्री इंटरचेंज और फिर लाहौर को भी लगता है और केपीके को भी लगता है और कुछ वक्त का इंतजार किया जा रहा है कि शायद को अंधेरा हो जाए तो फिर इनको रिहा करें या किसी थाने में चक्री में मुंतकिल करेंगे, सदर बैरूनी में मुंतकिल करेंगे, धमियाल में मुंतकिल करेंगे। 4 से 5 थानों की पुलिस यहाँ पे जमा थी। एसपी सदर जो नबील खोकर है वो यहाँ पे मौजूद थे, मियाँ अफजाल यहाँ पे मौजूद थे, जो डीएसपी हैं वो और दीगर पुलिस अफसरान यहाँ पे मौजूद थे। तो लग तो यही रहा है कि जिस तरह इनकी गाड़ियों को इनके साथ जाने की इजाज़त दी जा रही है, उनको बार बार कहा जा रहा है कि ये रास्ता ना बंद करें, खड़े ना हो और यहाँ मुलाकात की इजाज़त नहीं, आपको आगे नहीं जाने दिया जाएगा।
یہ سلسلہ آج سارا دن جاری رہا اور عمر ایوب تو آج موٹر سائیکل پہ اپنی گاڑیاں چھوڑ کے موٹر سائیکل پہ راستہ بدل کے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں تک پہنچنے میں یہاں کامیاب ہوئے، لیکن یہاں سے حراست میں لیے گئے اور اسی بس میں یہاں سے منتقل کر دیے گئے۔ بابر، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے اسی معاملے پر مزید جاننے کے لیے۔ ذوالقرنین حیدر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ذوالقرنین، کیا اطلاعات ہیں؟ کافی دیر ہو چکی ان کو حراست میں لیے ہوئے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو، کیا ممکنات میں شامل ہے؟ کہاں لے کر جایا جا سکتا ہے؟ کچھ پتا چلا؟ جی بالکل، ابھی تک پولیس ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو علیمہ خان، عظمیٰ خان ہے، نورین خان ہے، قاسم نیازی ہے، صاحبزادہ حامد رضا ہے، عمر ایوب بھی ہیں، اور جو اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ہے ملک احمد خان، ان کو جو ہے وہ تحویل میں لیا گیا تھا اور اس کے بعد جو ہے ان کو گاڑی میں منتقل کیا گیا، لیکن ابھی تک کسی بھی تھانے میں منتقل نہیں کیا گیا۔ خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جیسے لاسٹ ٹائم ان کی گرفتاری ہوئی تھی تو پھر موٹر وے چکری کے پاس جو ہے ان کو لے جایا گیا۔ ابھی بھی یہ اطلاعات ایسی آ رہی ہیں کہ موٹر وے پر چکری کے قریب جو ہے آخری لوکیشن جو ان کی وہ آئی ہے کہ اسی سائڈ پر ہیں اور نیلا دلہ کے پاس ممکن ہے کہ پھر وہاں پر ان کو اتار لیا جائے۔ تاہم ابھی تک حتمی طور پہ کوئی تصدیق نہیں ہو سکی ہے کہ ایگزیکٹ کس جگہ پر ان کو لے جایا گیا ہے، لیکن اس بات کی تصدیق ہوئی ہے کہ کسی بھی تھانے میں راولپنڈی یا اسلام آباد سے کسی بھی تھانے میں ان کو منتقل نہیں کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے دیگر جو رہنما ہیں وہ بھی تلاش کر رہے ہیں کہ ان کو حراست میں لیا ہے تو کہاں لے جایا گیا ہے، لیکن اس حوالے سے جو ہے سرکاری طور پر کوئی وضاحت یا کوئی بیان نہیں دیا جا رہا۔ پولیس ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ان کو گاڑیوں میں شفٹ کیا ہے اور ابھی تک گاڑیوں میں ہی ان کو مختلف جگہوں پر گھمایا جا رہا ہے، لیکن آخری جو اطلاعات آئی ہے کہ ان کو موٹر وے کی جانب چکری کی جانب جاتے ہوئے دیکھا گیا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ جیسے پہلے انہیں حراست میں لیا تھا اور موٹر وے پہ ہی اتارا تھا تو ممکن ہے پھر وہی ان کو اسی جگہ پر جا کے اتار دیا جائے، لیکن باضابطہ گرفتاری اگر بظاہر یہ لگتا ہے کہ گرفتاری ڈالنی ہوتی تو پھر کسی نہ کسی تھانے منتقل کر دیا جاتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک گرفتاری ڈالنے کا فیصلہ نہیں ہوا ہے، اسی لیے پولیس جو ہے ان کو کسی بھی جگہ منتقل نہیں کر رہی، وہ صرف گاڑیوں میں لے کے ان کو گھوم رہی ہے کہ جیسے ہی اعلیٰ حکام سے کوئی ہدایت واضح طور پہ ملیں گی، اگر چھوڑنے کی ہدایت آتی ہے تو پھر ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ اچھا ذوالقرنین ہمارے ساتھ رہے گا۔ بابر یہ بتائیے کہ تقریباً 1 گھنٹہ ہونے والا ہے، کیونکہ آپ بتا رہے تھے کہ پولیس نے مذاکرات بھی کیے پی ٹی آئی رہنماؤں کے ساتھ اور یہ کہا کہ 5:30 بجے تک کا آپ کے پاس وقت ہے، اس کے بعد ہم آپ کو گرفتار کر لیں گے، تو 1 گھنٹہ ہو گیا ہے، یعنی پولیس ابھی تک ان کو سڑکوں پر لے کر ہی گھوم رہی ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو؟ دیکھیں، پولیس ذرائع یہ اس بات کو کنفرم کر چکے ہیں کہ وہ کچھ اندھیرا ہونے کا اور وقت گزرنے کا انتظار کر رہے ہیں، اور ابھی تک چونکہ گرفتاری باقاعدہ طور پہ ڈالی ہوتی تو کسی تھانے میں منتقل کر دیا جاتا، صدر بیرونی میں منتقل کر دیا جاتا یا اڈیالہ پولیس چوکی میں منتقل کر دیا جاتا۔ پولیس کا یہ مقصد یہی تھا کہ یہاں سے کسی صورت ان کو نکالا جائے اور دور افتادہ علاقوں میں جا کے چھوڑا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی جو گاڑیاں ہیں، حلیمہ خان کی گاڑی ہے، عمر ایوب کی ہے، احمد بچڑ کی ہے، صاحبزادہ حامد رضا کی گاڑی ہے، ان گاڑیوں کے ڈرائیورز کو بھی ان کے ساتھ جانے کی اجازت دی گئی ہے، اس بس کے ساتھ ہی گئے ہیں جہاں بھی اتاریں گے۔ اگر فی الحال گرفتاری کا کوئی امکان ظاہر نہیں کیا گیا، اور یہ مقصد یہ تھا کہ یہاں سے ان کو منتقل کرے اور اندھیرا ہونے کے بعد دور مقام پر ان کو چھوڑ دیا جائے، رہا کر دیا جائے، لیکن یہ رہنما بضد ہیں کہ وہ یہاں پہ واپس آئیں گے اور پھر دھرنا دیں گے اور ملاقات کیے بغیر نہیں جائیں گے۔ پولیس نے بھی اپنی پوزیشن سنبھالی ہوئی ہے، بس چکری روڈ پر رواں دواں ہے اور آگے موٹر وے بھی لگتا ہے، نیلا دلہ بھی ہے، پھر اگر موٹر وے سے پشاور کی طرف جائیں یا لاہور کی طرف جائیں، لیکن ان کی جو رہنما گرفتار ہیں، حراست میں ہیں، پریزنز بس میں موجود ہے قیدی، ان کی گاڑیاں بھی ان کے ساتھ جاتی ہوئی دیکھی گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، بابر ملک ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ، اور بتا رہے تھے کہ اڈیالہ روڈ پر پلازے میں موجود پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو گرفتار کیا گیا ہے، جس میں بانی پی ٹی آئی کی 3 بہنوں کو حراست میں لیا گیا ہے اور دیگر قیادت بھی ان کو بھی حراست میں لیا گیا ہے۔ علیمہ خانم کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ آج بانی سے ملاقات کا دن ہے اور فہرست بھی بھجوا دی گئی ہے، اگر آج بانی سے ملاقات نہیں کرنے دی جاتی تو جہاں پر روکا جائے گا وہیں پر ہم بیٹھ جائیں گے۔ اور اڈیالہ روڈ پر ایک پلازا ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما موجود تھے اور پولیس کی جانب سے ان کو بتایا گیا، کہا گیا کہ آپ یہاں سے اٹھ جائیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے یہ نہیں سنا اور پولیس نے ان کو حراست میں لیا، وارنٹ دکھائے گئے اور ان کو گرفتار کیا گیا، جس میں بانی پی ٹی آئی کی 3 بہنیں شامل ہیں اور پی ٹی آئی کی قیادت بھی اس میں شامل ہے، جس میں عمر ایوب کو بھی دیکھا جا سکتا ہے جن کو حراست میں لیا گیا ہے اور دیگر قیادت بھی اس میں موجود ہے۔ احمد بچر، حامد رضا، زرتاج گل سمیت دیگر رہنماؤں کو پولیس نے حراست میں لیا ہے۔
شامل کریں کچھ دیگر اہم خبریں۔ جلاوطنی میں وطن کی بہت یاد آتی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پنجاب کلچر ڈے کی تقریب سے خطاب۔ کہا جب سعودی عرب میں بارش ہوتی تھی مجھے وطن کی بارش یاد آتی تھی۔ بارش کے بعد پنجاب کی مٹی سے اٹھنے والی خوشبو کو یاد کر کے میں روتی تھی۔ میں پہلے پاکستانی پھر بلو بلڈڈ پنجابی ہوں۔ پاکستان میں بات ہو رہی تھی یہ ڈیفالٹ کر جائے گا، آج ہر طرف ترقی ہے۔ جب ہم ایگزائل میں تھے میں نے وطن سے 7-8 سال دور رہ کے دیکھا۔ سعودی عرب میں ہم رہے لیکن مجھے اپنے وطن کی بہت یاد آتی تھی۔ 1-2 دفعہ 7-8 سال میں بارش ہوئی تو مجھے اپنے پنجاب کی، اپنے وطن کی بارش یاد آ گئی۔ بارش کے بعد جو پنجاب کی مٹی سے جو خوشبو اٹھتی ہے نا، وہ خوشبو کو یاد کر کے میں رویا کرتی تھی۔ میں پاکستانی سب سے پہلے ہوں لیکن میں ایک بلو بلڈڈ پنجابی ہوں۔ ہر روز جہاں پاکستان میں بات ہو رہی تھی کہ خدا نخواستہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا، آج کیا آواز آ رہی ہے؟ آج مہنگائی کم ہو رہی ہے، آج بجلی کے جو ٹیرفز ہیں وہ کم ہو رہے ہیں، ترقی ہے، انویسٹر آپ کے ملک کی طرف دیکھ رہا ہے، سٹاک مارکیٹ آپ کے نئے ریکارڈز بنا رہی ہے۔ ایران میں قتل کیے گئے 8 پاکستانی مزدوروں کو آبائی علاقوں میں آہوں اور سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ رات گئے تمام میتوں کو خصوصی تیاری کے ذریعے بہاولپور پہنچایا گیا۔ نماز جنازہ میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ مزدوری کے لیے ایران جانے والے 8 پاکستانی تابوتوں میں لائے گئے تو گھر ماتم کدا بن گئے۔ مائیں دھاڑے مارنے لگی، بھائی بھی ضبط ہو بیٹھے۔ میتیں خصوصی طیارے سے بہاولپور پہنچائی گئی جس کے بعد ایمبولینس سے آبائی علاقوں کو روانہ کی گئی۔ ایک ہی گھر میں دلشاد اور بیٹے دانش کی میت پہنچی تو پورا گاؤں سوگ میں ڈوب گیا۔ خانقاہ شریف میں ایک ہی خاندان کے 4 افراد کی نماز جنازہ ادا کی گئی جس میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ 23 سال کے ناصر کی نماز جنازہ مسافر خانہ میں ادا کی گئی۔ خالد اور جمشید کی نماز جنازہ احمد پور شرقیہ میں ادا کی گئی۔ شجاع آباد میں 23 سالہ محمد عامر کو سپرد خاک کیا گیا۔ ایرانی صوبے سیستان میں 12 اپریل کو مسلح افراد نے ورکشاپ میں پاکستانی مزدوروں کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اور خبر ہے کراچی انٹر بورڈ بدستور چیئرمین سے محروم، معاملہ التوا کا شکار۔ امتحان کا شیڈیول، ایڈمٹ کارڈ کا اجرا، امتحانی مراکز کچھ طے نہیں۔ معاملہ کیا ہے انور خان سے جانتے ہیں۔ انور، کب سے انٹر بورڈ چیئرمین سے محروم ہے؟ جی دیکھیں، کم و بیش 15 سے 20 دن کا وقت گزر چکا ہے اور سرچ کمیٹی نے جو نام تجویز کیا تھا انہوں نے بورڈ کے چیئرمین کی ذمہ داریاں سنبھالنے سے معذرت کر لی ہے۔ اپریل کا آخری ہفتہ اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کے تحت انٹر کے امتحانات کا آغاز کرنا تھا، تاہم نہ میٹرک بورڈ انٹر بورڈ کی جانب سے ایڈمٹ کارڈ، امتحانی شیڈول اور امتحانی مراکز کی فکسیشن کا مرحلہ مکمل نہیں کیا جا سکا ہے، جس کی وجہ سے 350 سے زائد امتحانی مراکز کی تشکیل کا مرحلہ بھی التوا کا شکار ہے اور امتحانات کے لیے طالبہ و طالبات کو انتہائی مشکلات کا سامنا ہے۔ اس وقت بھی امتحانی فارم کی وصولی کا سلسلہ جاری ہے اور اس وقت یونیورسٹی اینڈ بورڈ حکام کی جانب سے بھی اس صورتحال کا نوٹس نہیں لیا جا رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو معمول کے امور ہیں یہ تمام کے تمام اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کے چیئرمین کو سر انجام دینے ہوتے ہیں۔ ویجیلنس کمیٹیوں کی تشکیل کا مرحلہ، ایڈمٹ کارڈ کا اجرا، شیڈول کی منظوری، یہ تمام کے تمام کام اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کے چیئرمین کو ادا کرنے تھے، تاہم یہ صورتحال اس وقت انتہائی تشویشناک ہے اور اس بات کا اندیشہ ہے کہ اپریل کے بجائے یہ انٹر کے سالانہ امتحانات مئی تک جا سکتے ہیں۔ جی تو کیا چیئرمین کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے؟ جی بالکل، میٹرک انٹر بورڈ کے چیئرمین کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جا چکا تھا۔ ان کو احکامات دیے گئے تھے یونیورسٹی اینڈ بورڈ حکام کی جانب سے کہ فوری طور پر چارج سنبھالیں، تاہم ذرا یہ بتاتے ہیں کہ وہ اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کے باہر موجود بے لگام ایجنٹ مافیا کے سبب انہوں نے انٹر بورڈ کی ذمہ داریاں قبول کرنے سے معذرت کر لی ہے اور یونیورسٹی بورڈ کے حکام نے بھی اس صورتحال کا نوٹس نہیں لیا ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا تعلیمی بورڈ ہے کہ جس کے تحت یہ بات انہوں نے تحریری طور پر بتائی ہے؟ جی تحریری تو انہوں نے اس صورتحال سے آگاہ نہیں کیا، انہوں نے اس تمام طرح صورتحال سے جو مختلف بورڈ کے چیئرمین ہیں ان سے انہوں نے صلاح مشورہ کیا تھا۔ انٹر بورڈ کے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ انٹر بورڈ کے گزشتہ سال کے نتائج کی صورتحال
यहाँ पर होने वाले एहतजाज और एहतजाज के साथ साथ जो मुख्तलिफ इम्तहानी कापियां जो घरों पर चेक की जाती थी, खासा शदीद दबाव का सामना करना पड़ता है। तो इस सूरत हाल के तनाजुर के अंदर जरा ये बताते हैं कि नए चेयरमैन जिम्मेदारियां कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने तो माजरत कर ली, अब फौरी तौर पर नए चेयरमैन की तैनाती नहीं होती तो इंटर के जो इम्तिहानात हैं और जो तलबा हैं उनका क्या होगा? जी देखिए, इंटर के इम्तहानात के हवाले से अब सूबाई हुकूमत उसके साथ साथ चीफ सेक्रेटरी सिंध जो है इस सूरत हाल का इदराक करते हुए इंतजामी उमूर के हवाले से गाइडलाइन भी फराहम करेंगे कि जैसा कि अभी मैट्रिक के इम्तहानात जारी, विजिलेंस कमेटी फाल हुई थी, आज एक नोटिफिकेशन मैट्रिक के लिए भी निकला है कि विजिलेंस कमेटी को फाल किया जाए। तो इंटर के हवाले से तलबा और तालिबात शदीद इत्तराब का शिकार हैं। वो इस बात का भी तयन करने से कासिर है कि जो नंबर जारी किए गए हैं, इजाफी नंबरों का जो नोटिफिकेशन दिया गया है, उसके हवाले से ताहाल इंटर बोर्ड को गाइडलाइन और नोटिफिकेशन की कॉपी मौसूल नहीं हुई है, जिसकी वजह से कमोबेश अब 27,000 ऐसी स्क्रूटनी फॉर्म मौजूद है। क्या इम्तिहान ताखीर का शिकार भी हो सकते हैं? जी देखिए, अब अप्रैल की बजाय ये मई के पहले हफ्ते के अंदर इम्तहान का इनेकाद के आसार वाज़ेह तौर पर नजर आ रहे हैं, क्योंकि मैट्रिक के साथ साथ हायर सेकेंडरी स्कूल के अंदर इम्तहानी मराकिज है, कंबाइंड इम्तहानी मुश्तरका मराकिज कॉलेज और स्कूल के यकसा होते हैं, लिहाजा उसका भी इंतजार किया जा रहा है। तमाम मैट्रिक इंटर बोर्ड के जो कंट्रोलर हैं उनका कहना यह था कि इस तमाम तरह सूरत हाल के तनाजुर के अंदर अगर हमको गाइडलाइन प्रॉपर मिल जाए और चेयरमैन बोर्ड की तैनाती का मरहला मुकम्मल हो जाए तो कमोबेश 7 से 8 दिन के दौरान इंटर के तमाम इम्तहान की तैयारी को मुकम्मल करने के लिए तैयार है। दिनों रात भी काम किया जा सकता है। बहुत शुक्रिया अनवर खान। कंदकोट के इलाके गौसपुर में डाकुओं ने इम्तिहानी पर्चे लूट लिए। इंडस हाईवे पर डाकुओं ने अमले से मैट्रिक इस्लामियात के पर्चे छीने। डाकुओं ने अमले से मोबाइल और मोटरसाइकिल भी छीन ली। पर्चे न पहुंचने पर हाई स्कूल के सैकड़ों तलबा इंतजार में बैठे रहे। इस्लामाबाद में ओले पड़ने से सैकड़ों गाड़ियों के शीशे टूट गए। मालिकान शदीद परेशान हैं। मुतासरा गाड़ियां लेकर वर्कशॉप्स पहुंचे तो मार्केट में शीशे नायाब हो गए। मैकेनिक्स की चांदी हो गई है। रिपोर्ट कर रही हैं फरार रब्बानी। इस्लामाबाद में तूफानी यालाबारी से गाड़ियों के शीशे टूटे तो शहरी गाड़ियां लिए वर्कशॉप्स पहुंच गए। कोई विंड स्क्रीन तो कोई टूटी बैक स्क्रीन के साथ वर्कशॉप्स पहुंचा, लेकिन बाजार में शीशे के ताजिर दिल पत्थर के किए बैठे हैं। इनको भी चाहिए कि थोड़ा सा अपने मेहरबानी करें लोगों पे, हाल पे अभी हालात भी ऐसे जा रहे हैं। मेरी गाड़ी कल्टस गाड़ी है, ये आपके सामने है। इसके वो फ्रंट वाला शीशा साइडों के जो दरवाजे के ऊपर लगते हैं शायद वो भी टूट गया, इशारे टूट गए। बोनट ये देख के सारा ये नजर आ रहा है। 45-50 के करीब ये खर्चा हो जाना है। ऑटो स्पेयर पार्ट्स के ताजिर कहते हैं होलसेल मार्केट में दाम बढ़ने से बहरान पैदा हुआ। तो जब चीज शॉर्ट हो जाती है रेट्स ऑलरेडी ऊपर चले जाते हैं। अभी मार्केट की ये पोजीशन है, एक तो चीज की अवेलेबिलिटी नहीं है, फिर उसके बाद तकरीबन 20 to 30% रेट फ्लाई कर गए हैं। कार स्क्रीन्स ही नहीं, डेंटिंग और पेंटिंग की वर्कशॉप्स पर भी शहरी और मैकेनिक इसी तरह भाव ताव करते दिखाई दिए। शहरी एक तरफ तो कुदरती आफत से परेशान है, वहीं दूसरी तरफ नाजायज मुनाफाखोर और जखीरा अंदोज उनकी परेशानी को बढ़ा रहे हैं। कैमरामैन मुबशर नजर के साथ फरार रब्बानी, ARY न्यूज, इस्लामाबाद। फैसलाबाद की विमेन यूनिवर्सिटी में सकाफती मेले ने खूब रंग जमाया। तालिबात ने पंजाब के देही माहौल, सकाफती अशिया और रिवायती खानों के स्टॉल्स लगाए। मज़ाहिया शायरी की महफिल भी सजाई गई। रिपोर्ट कर रहे हैं कमर जमा। गवर्नमेंट कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में वाइस चांसलर डॉक्टर कमल अमीन ने पंजाबी सकाफती मेले का इफ्तिताह किया। जो रिच कल्चर है पंजाब का, इतना दिन ताज़े करते रहना अच्छा होता है तो बहुत अच्छा लग रहा है। मेले में तालिबात ने दरख्त पर रवायती पींग पर झूले लिए और ट्रैक्टर पर बैठकर तस्वीर बनवाई। स्टॉल्स पर तालिबात ने बलौनी में लस्सी बनाती मुटियार, रसोई में खाना तैयार करती देहाती खातून का रूप धारा तो कहीं रवायती रूसी लिबास पहने दुल्हा दुल्हन को दिखाया गया। ये फंक्शन हमारी सकाफत को, पंजाब की सकाफत को जिंदा रखने के लिए बहुत मामूल साबित हुआ है। हमने आज बहुत कुछ सीखा, बहुत एंजॉय किया। शायरा में खालिद मसूद, जाहद फखरी, ताहर शहीर, डॉक्टर उज़मा और डॉक्टर तलत ने मज़ाहिया कलाम सुनाकर महफिल को किश्ते ज़ाफ़रान बना दिया। शिखर दोपहरे सबसे छुप कर आंब पर चढ़ा करते थे। 50 kg बेबी थी, 150 बनती जाती है।
और महबूबा बिल्कुल अपनी अम्मी बनती जो। MPA कुदसिया बतूल ने पंजाबी सकाफत को जिंदा रखने और उसके फरोग के लिए ऐसी तकरीबात के इनाकात को जरूरी करार दिया। पंजाब सकाफत डे इवेंट के इनाकात से जहां तालबात को तफरीह के मौके मुयस्सर आए, वहीं उन्हें पंजाब की सकाफत के हवाले से गना कदर मालूमात भी हासिल हुई। कैमरामैन मोहम्मद मुनीर के साथ कमरुज़्ज़मान, ARY न्यूज़, फैसलाबाद। PSL 10 में इस्लामाबाद यूनाइटेड की फतूहात की हैट्रिक, मुल्तान सुल्तान्स को 47 रन से हरा दिया। शानदार ऑलराउंड कारकर्दगी पर जेसन होल्डर मैच के हीरो रहे। मेगा इवेंट के तमाम मैच स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। अपनी नजर उतारता रहता हूँ, नजर लग जाती है। PSL 10 के टॉप स्कोरर साहबजादा फरहान कहते हैं, डोमेस्टिक में परफॉर्म करके PSL में जगह मिली। इस्लामाबाद के लिए टॉप ऑर्डर में खेल रहा हूँ, कौमी टीम में भी टॉप ऑर्डर में मौका मिला तो परफॉर्मेंस दूंगा। नजर की बात तो नजर रोजाना उतारते, आपको पता है नजर लग जाती है कभी कभी। मेरा डोमेस्टिक सीजन, उसके थ्रू मैं यहाँ PSL में आया हूँ। यहाँ भी परफॉर्मेंस कर रहा हूँ, इस परफॉर्मेंस को एंजॉय कर रहा हूँ। जिस तरह मैं यहाँ पे टॉप ऑर्डर पे खेल रहा हूँ, परफॉर्मेंस भी एज अ ओपनर ही दे रहा हूँ। जब भी मौका मिलेगा एज अ ओपनर इंशाल्लाह वहाँ भी परफॉर्मेंस करेंगे। गुस्सा तो नहीं था, लेकिन एम लेके आया था कि इस दफा मैंने 200 करने। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।